अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर। आप देखें नया पाकिस्तान। नाज़रीन, जैसा कि आपको इल्म है, कोरोना वायरस की जो इब्तिदा है वो चाइना से हुई और आज मैं एक ऐसे स्टूडेंट के साथ मौजूद हूं जो चंद मंथ ही हुए थे चाइना गए हुए। वहां जाकर ये कोरोना वायरस के शिकार हो गए और उसके बाद इनको वहां पे हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया और वहां पर ये 20 दिन एडमिट रहे और उसके बाद खुदा के करम और फजल के साथ ये सेहतयाब हो गए और उसके बाद ये पाकिस्तान तशरीफ़ ले गए और वहाँ पर इन पर एयरपोर्ट पर इनके टेस्ट किए गए। वहाँ से फिर दोबारा इनको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। वहाँ पर फिर ये दोबारा 10 दिन के लिए वहाँ पर एडमिट हुए और वहाँ से ये मुकम्मल तौर पर फिट करा दिए गए और अब ये मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हैं और अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो नाज़रीन, इनसे गुफ्तगू करते हैं, उनसे पूछते हैं कि कोरोना वायरस के कैसे शिकार हुए और वहाँ पे इन्होंने क्या सूरत हाल देखी जब ये वहाँ पे चाइना के हॉस्पिटल में एडमिट थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, ये बताएं कि जब आप कोरोना वायरस के शिकार हुए तो वहाँ पे एडमिट हुए तो वहाँ पे आपने क्या सूरत हाल देखी? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करूँगा कि मैं सेहतयाब हो गया। जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो कम है। चंद मंथ ही हुए थे, मैं चाइना मुंतकिल हुआ था स्टडी की वजह से। तो अचानक ही ये वबा फैल गई कोरोना वायरस। तो इतना बेसिक इसके हवाले से पता नहीं था वबा के बारे में। तो हमारा टेस्ट वगैरह किए गए, टेस्ट लिए, सैंपल वगैरह खून के टेस्ट किए गए। तो जो रिपोर्ट्स आई उसमें मेरा पॉजिटिव आया तो फिर हमें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। हॉस्पिटल में हमें मुंतकिल करते किया तो हमने कुछ मनाज़र देखे वहाँ से हॉस्पिटल में, क्योंकि बहुत बड़ा हॉस्पिटल था एंड बहुत ज़्यादा पेशेंट्स थे, डॉक्टर्स प्रॉपर किट में थे। तो डॉक्टर और पेशेंट के अलावा और कोई मौजूद ही नहीं होता था। तो बाहर जो फैमिली थी वो चीखो पुकार कर रही थी। तो हमें एक अलहदा रूम में मुंतकिल कर दिया गया। मुंतकिल रूम में अकेले कुछ और कोई है नहीं, डॉक्टर्स के सिवा, पेशेंट के सिवा और कोई भी नहीं होता। तो हमें कुछ दिन रखा गया और क्योंकि इसकी वैक्सीन वगैरह प्रॉपर इसका इलाज नहीं है तो इसके हवाले से हमें गर्म पानी वगैरह, भाप वगैरह दिया जाता था ताकि अगर शुरू में था तो शुरू में ये गले में ही होता है, वायरस गले में ही रहता है। तो गर्म पानी इसलिए दिया जाता था कि ताकि ये पानी, जब गर्म पानी के साथ ये इसकी जो जम्स हैं वो मैदे में चले जाए, मैदे में एसिड होता है तो एसिड से वो ख़त्म हो जाता है। तो क्योंकि अगर वो मैदे गले से फेफड़ों में चला जाए तो फेफड़ को तमाम डैमेज करके उनको तबाह कर देता है, जिससे बंदे की मौत हो सकती है, हलाकत हो सकती है। तो उस हवाले से हमें भाप दी जाती थी, गर्म पानी गरारे किए जाते थे, तो सैनिटाइज़र हमें बार बार दिए जाते थे, सब हमें हैंड वॉश करवाए जाते थे। अच्छा, आपने वहाँ पे जब आप वहाँ पे मुंतकिल हुए, एडमिट हुए थे, तो आपने अपने सामने लोगों की लाशें देखी, जो मरीज़ थे वो रोते देखे आपने? बहुत ज़्यादा बुरी हालत थी। अगर कहा जाए तो इतनी ज़्यादा लाशें थी, पेशेंट बहुत ज़्यादा थे, चीखो पुकार थी, सबको अपनी फ़िक्र थी कि पता नहीं क्या होगा। तो अगर मैं यहाँ बयान करूँ तो किसी के सामने बयान करूँ या कोई वहाँ के यहाँ का वहाँ मनाज़र देख ले तो वो घर से एक कदम भी बाहर ना जाए। तो वो अपनी हिफाजती तदबीर गवर्नमेंट की तरफ से या जैसे डॉक्टर्स वगैरह दे रहे हैं तो उन पे प्रॉपर अमल करें, क्योंकि बहुत ही ये ख़तरनाक वायरस है। अगर इसकी हिफाजती तदबीर ना अपनाई जाए तो ये जानलेवा हो सकता है, क्योंकि इसकी वैक्सीन तो है ही नहीं। क्योंकि मैं एक किस्म से कह सकते हैं कि ये लाइलाज है, लाइलाज तो नहीं। अच्छा, ये बताएं कि जब आप वहाँ पे मुंतकिल थे, ठीक है, तो आप परेशान तो फिर हुए होंगे? ज़ाहिर बात है, परेशानी होती है बंदे को, क्योंकि जब सामने कोई देख रहा हो कि पेशेंट मर रहे हैं तो उस बारे फिर अपनी भी टेंशन होती है। लेकिन डॉक्टर्स भी तसल्ली दे रहे थे, तो हौसला अफजाई कर रहे थे कि नहीं, इतनी डरने की ज़रूरत नहीं है। तो इसका मतलब हिफाजती तदबीर जैसे वो अपनवा रहे थे हमसे, तो सेहतयाब हो जा सकता है। तो घर वालों की भी दुआएं थी, तो कोई मिलने नहीं, मतलब किसी को मिलने नहीं दिया जाता था, अकेले रहना, तो वो इस हवाले से फिर वो बंदा सेहतयाब हो जा सकता था। तो मेरा स्ट्रॉन्गली मैदा भी स्ट्रॉन्ग था, जिसकी वजह से मैंने आपको बताया कि गर्म पानी देते थे, भाप देते थे, जिसकी वजह से वो मैदे में चला गया। मैदे के एसिड जो थे उन्होंने उसको जो कोरोना वायरस के जम्स थे उसको ख़त्म कर दिया। तो फिर उन्होंने मुझे वहाँ पे 20 दिन रखा। 20 दिन बाद फिर उन्होंने मुझे पाकिस्तान आने की इजाज़त दे दी। तो पाकिस्तान में 20 दिन के बाद आप वहाँ पे मुकम्मल तौर पर फिट हो गए, आपका जो कोरोना वायरस है वो नेगेटिव आया? जी बिल्कुल। जब उन्होंने दोबारा टेस्ट लिया तो जब मेरा नेगेटिव आ गया तो उसके बाद उन्होंने मुझे भी 2 दिन 3 दिन रखा वहाँ पे कि अगर दोबारा कोई अलामात ज़ाहिर ना हो जाए, तो क्योंकि इसकी अलामात फिर भी ज़ाहिर हो सकती हैं, क्योंकि ये ऐसा वायरस है। तो सेहतयाब होने के बाद भी इसकी अलामात, कुछ ऐसे इसके जम्स होते हैं जो रह जाते हैं, प्रॉपरली ख़त्म होने के बाद भी कुछ होता है। तो फिर उन्होंने मुझे दोबारा टेस्ट किया। टेस्ट करने के बाद उन्होंने मुझे इजाज़त दी और
پاکستان شفٹ کروا دیا. تو جب میں نے پاکستان آیا تو پاکستان یہاں پہ بھی انہوں نے ایئرپورٹ میں میرے ٹیسٹ کیے. ٹیسٹ کرنے تو اچھا، جب آپ پاکستان آئے سب سے پہلے آپ کے ایئرپورٹ پہ ٹیسٹ کیے گئے اور پھر وہاں سے آپ کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا؟ جی بالکل، کیونکہ جب ٹیسٹ کیے گئے تو ٹیسٹ کی رپورٹ آنے تک انہوں نے ہمیں ایک علیحدہ کمرے میں رکھا. جب آیا میرا ٹیسٹ رپورٹ آ گئی تو نگیٹو تھیں. تو نگیٹو ہونے کی وجہ سے انہوں نے پھر بھی مجھے انہوں نے کہا کہ آپ کو پہلے، کیونکہ رپورٹس ان کے پاس موجود تھی میری جو چائنا کی تھی، تو انہوں نے پھر مجھے دوبارہ ہاسپٹل میں کچھ دن انہوں نے مجھے ہاسپٹل میں رکھا. ہاسپٹل میں پراپر دوبارہ 3 میرے ٹیسٹ انہوں نے کیے. 3 ٹیسٹ ہونے کے بعد جیسے ہی انہوں نے مجھے کنفرم اوکے کی جواب دیا تو پھر اس کے بعد مجھے انہوں نے گھر جانے کی اجازت دی. اس کے بعد میں گھر آیا. تو بہت بہت اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور اپیل کرتا ہوں میں عوام سے کہ یہ جو حفاظتی تدابیر ہیں اس کو اپنایا جائے، کیونکہ اس کے علاوہ اگر اس کو ایزیلی لیا جائے گا اس وائرس کو تو یہ آپ کو خطرناک علامات ظاہر کرے گا اس کی. تو اس کو گلوز اچھا، پہنے. آپ یہ بتائیں کہ آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کس طرح آپ اس کرونا وائرس سے بچ سکتے ہیں؟ اس کی کیونکہ ویکسین وغیرہ یا میڈیسن وغیرہ اس کی ہیں نہیں، تو اس حوالے سے عوام کو یہی چاہیے گلوز پہن کے رکھیں، باہر نہ جائیں. کوئی اگر ضرورت کے مطابق جانا ہے تو پھر بھی وہ پراپر ماسک وغیرہ، گلوز وغیرہ اور جو اینک وغیرہ، کیونکہ ہاتھوں پہ اینک اکثر ڈاکٹر کہتے ہیں کہ آپ نے گلوز پہنے ہیں اور ماسک پہنا ہے. تو اگر گلوز نہیں، اینک نہیں پہنی، گلاسز نہیں پہنے تو پھر بھی آپ کو اس کے اثرات ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ آنکھوں کے ذریعے بھی ہو جاتا ہے. تو گلوز پراپرلی اور ماسک کا استعمال کریں، کسی سے ملنا جلنا زیادہ نہ رکھیں، ہینڈ شیک نہ کریں، سوشل ڈسٹنس رکھیں اور گرم پانی کا استعمال کریں. اچھا، آپ یہ بتائیں کہ آپ وہاں پہ ہاسپٹل میں منتقل رہے، اب آپ گھر میں ہیں تو گھر کی زندگی اور وہاں کی زندگی میں آپ کو کوئی کتنا فرق محسوس ہوتا ہے؟ اب گھر میں ہوں تو ظاہر بات ہے فیملی ممبرز ہیں، ان کے ساتھ مل جل بات چیت کی جا سکتی ہے. لیکن جب ہاسپٹل میں تھے تو ایک ڈاکٹر تھا یا پیشنٹ، اس کے علاوہ کوئی تھا نہیں. تو 20 دن وہ جو گزارے ہیں اتنی مشکلات سے گزارے ہیں. اب اکثر یہاں پہ جب میں آیا ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ گھر میں بیٹھ بیٹھ کے تنگ آ گئے ہیں. تو ہاسپٹل میں اکیلے رہنے سے بہتر ہے کہ گھر میں رہ کر تنگ آ جائے تو وہ بہتر رہے گا، کیونکہ باہر جائیں گے تو اکثر کسی کو چھو لیتے ہیں یا پھر کوئی پیشنٹ ہوتا ہے اس نے کسی چیز کو ٹچ کیا ہوا، آپ نے اس کو چیز کو ٹچ کر لیا تو وہ آپ کو اس کے جو اثرات ہوں گے وہ آپ میں منتقل ہو جائیں گے. تو پھر وہ بہتر ہے کہ اب گھر میں رہیں اور فیملی ممبرز کے ساتھ. جیسے اب وہاں پہ ہم تھے تو ہمیں ایک پیک کیا ہوا کھانا آتا تھا، مطلب کوئی زیادہ تر نہیں باہر کا بنا ہوا. تو گھر میں آپ اچھے طریقے سے اپنا پراپر کھانا کھا سکتے ہیں، بہن بھائیوں سے بات چیت، فیملی ممبرز کے ساتھ رہ سکتے ہیں. لیکن وہاں پہ اکیلا پن ہوتا ہے کہ کوئی نہ مل سکتا ہے نہ کچھ ہو، کیونکہ ملنے کی اجازت ہی نہیں ہوتی، وہاں پہ ملنے دیا ہی نہیں جاتا، ڈاکٹرز کے علاوہ اور کوئی نہیں آتا تھا. اچھا، پھر ایک دفعہ پھر عوام سے آپ کیا اپیل کریں گے؟ میں دوبارہ یہی اپیل کروں گا کہ اگر جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ وہاں کے مناظر دیکھ لیں تو آپ گھر سے ایک قدم بھی باہر نہ رکھیں، کیونکہ اتنی زیادہ لاشیں، اتنی زیادہ پیشنٹ، تو وہ چیخو پکار، خوف، ایک خوف ہوتا ہے. اگر وہ خوف اپنے آپ اندر ابھی اپنا لیں گے تو میرا نہیں خیال کہ آپ گھر سے باہر نکلیں گے. گلوز کا پراپر استعمال کریں، ماسک لگائیں، گھر سے نہ جائیں، گھر میں ہی رہیں تاکہ آپ کو اس بیماری سے، وبا سے بچ سکیں. جی ناظرین، آپ نے ان کی گفتگو سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ جب میں چائنا میں ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا تو وہاں پہ میں نے بہت ہی برے مناظر دیکھے. وہاں پہ اپنے سامنے لوگوں کو مرتے دیکھتا، لوگوں کو تڑپتے دیکھا، اور وہاں پہ صرف پیشنٹ اور ڈاکٹر ہوتے تھے. اب آپ گھر میں موجود ہیں، گھر میں رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ رہیں، طرح طرح کے موبائل استعمال کریں، کچھ بھی کریں، لیکن گھر میں رہیں. اس کے فیس ماسک کا استعمال کریں، سینیٹائزر کا استعمال کریں، ہینڈ واش کریں. تو ناظرین، اس سے اپنے میزبان کو دیں اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.